नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में मियां नवाज शरीफ का मामला किस जाविये से डिस्कस हुआ, इस पूरी सूरत हाल में क्या दो बड़े फैसले किए गए, मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के मामले पर किस को क्या आखिरी पैगाम पहुंचाया गया है, पीडीएम इस हवाले से क्या ख़तरनाक जवाबी हिकमत अमली बना रही है और मरियम नवाज ने इस पूरे मामले पर क्या हैरानकुन रद्द अमल दिया है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में मियां नवाज शरीफ के मामले पर किस किस्म की बात हुई और मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के मामले पर किस को क्या पैगाम पहुंचाया गया है। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो वाक़यात, उनसे जुड़ी दिलचस्प तफसीलात और कुछ अंदरूनी खबरें बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को कनेक्ट करके यानी कड़ियों से कड़ियाँ जोड़कर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के रोपोश होने के मकाम के मुतल्लिक पुलिस को कुछ नए और अहम शवाहिद मिले थे। इन शवाहिद के लिए मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के मोबाइल डेटा से भी मदद ली गई थी। इसके अलावा पुलिस को अपने रवायती जो मुखबर हैं उन मुखबरों से भी कुछ इतलात मिली थीं। इन इतलात की बुनियाद पर मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी के लिए 3 मज़ीद मकामात पर छापे मारे गए। ये छापे हरीपुर और उससे मुल्हिका इलाकों में मारे गए। इस दौरान 3 मकामात का मुहासरा किया गया। पुलिस ने इन तीनों मकामात पर सर्च ऑपरेशन किया लेकिन मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। इससे पहले उनकी गिरफ्तारी के लिए मानसेरा में उनके आबाई गांव का मुहासरा किया गया था। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह तो किसी छलावे की तरह रोपोश हैं लेकिन उनके बहनोई और उनके बेटों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। अब यहाँ अहम बात यह है कि मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह की गिरफ्तारी तो अब तक नहीं हुई लेकिन मरियम नवाज, मौलाना फजलुर रहमान और पीडीएम इस मामले पर एक नया मंसूबा या एक नई हिकमत अमली बना रहे हैं। इस हिकमत अमली के लिए बाकायदा मशावरत भी हुई है। इस हिकमत अमली के तहत वज़ीर आज़म इमरान खान की फ़ौज के मुतल्लिक पुरानी वीडियोस का रिकॉर्ड इकट्ठा किया जा रहा है। पीडीएम ने ये प्लान किया है कि अगर मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह को गिरफ्तार किया जाता है, अगर फ़ौज मुखालिफ तकरीरों पर पीडीएम के किसी लीडर की गिरफ्तारी होती है तो फिर वज़ीर आज़म इमरान खान की फ़ौज के मुतल्लिक वीडियोस की बुनियाद पर अदालत में दरख्वास्त दी जाएगी। इस दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया जाएगा कि इमरान खान भी फ़ौज पर संगीन नोयत की तनकीद करते रहे हैं, लिहाजा उनके ख़िलाफ़ भी उसी किस्म का मुकदमा बनाया जाए जो मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह या दीगर पीडीएम रहनुमाओं के ख़िलाफ़ बनाया जा रहा है। बहरहाल वापस आते हैं इस मामले पर कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ के मामले पर किस जाविये से बहस हुई और इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट की करीबी शख्सियत ने किस नोयत के अहम इंकशाफात किए हैं। इस पूरे मामले के दो बहुत मानी खेज पस मंज़र हैं। इसका पहला पस मंज़र तो ये था कि मियां नवाज शरीफ ने एक ख़ास हिकमत अमली के तहत आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद के नाम लेकर उन पर इल्ज़ामात लगाना शुरू किए थे। इसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने
ایک خاص حکمت عملی کے تحت بار بار یہ الفاظ کہنا شروع کیے کہ اب ان کی جنگ راولپنڈی والوں سے ہے جو چھپ کر وار کرتے ہیں۔ اس کے بعد مولانا نے ایک حکمت عملی کے تحت راولپنڈی کے بجائے GHQ کے الفاظ استعمال کرنا شروع کر دیے۔ جب اس پر بھی فوج کی جانب سے کوئی خاص رد عمل نہیں آیا تو پھر عبدالغفور حیدری نے کھلے عام کیمروں کے سامنے یہ الفاظ استعمال کیے کہ اب تو وہ GHQ کے باہر ہی دھرنا دیں گے، ہم ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے لیکن اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پر چلنے والے نیب کے سامنے پیش نہیں ہوں گے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ اسی پوری صورتحال میں کور کمانڈرز کانفرنس میں کس زاویے سے بات چیت ہوئی، اور اس حوالے سے ایک انتہائی اہم اور باخبر شخصیت نے کیا انکشافات کیے ہیں۔ یہ شخصیت اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہے اور ان سے براہ راست رابطے میں رہتی ہے۔ اس شخصیت کے انکشافات کے 3 نکات بہت اہم تھے۔ میں نے ان سے سوال کیا کہ پاکستان میں فوج پر تنقید کے حوالے سے ایک ریڈ لائن رہی ہے۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ PDM کی قیادت نے وہ تمام ریڈ لائنز کراس کر لی ہیں۔ فوج پر اس سے پہلے کبھی اس طرح کھلے عام تنقید نہیں کی گئی اور نہ ہی حاضر سروس فوجی قیادت پر اس طرح کے کھلے عام الزامات لگائے گئے ہیں اور نہ ہی GHQ پر دھرنوں کی دھمکیاں دی گئی ہیں۔ کیا فوج اس پر مکمل خاموش اور لا تعلق رہے گی؟ کیا ان معاملات پر اعلیٰ فوجی فورمز پر بات ہوتی ہوگی؟ اب اس سوال پر اس شخصیت نے کیا جواب دیا؟ اس شخصیت کا کہنا تھا کہ جب فوج پر اس نوعیت کی تنقید ہو، جب فوج کو لگے کہ اس کے خلاف کسی منصوبہ بندی کے تحت تنقید کی جا رہی ہے، جب فوج کو لگے کہ اس تنقید کے پیچھے کوئی پلان ہے، جب فوج کو لگے کہ یہ کوئی مثبت تنقید نہیں بلکہ اس میں سازش کا عنصر ہے، تو یہ ممکن ہی نہیں کہ ایسے معاملات کور کمانڈرز کانفرنس میں زیر بحث نہ آئیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف کی فوج مخالف تقریروں پر لازماً کور کمانڈرز کانفرنس میں بحث ہوئی ہے۔ اب اس پر میرا سوال تھا کہ اس پورے معاملے پر فوج کیا از خود کوئی ایکشن لے سکتی ہے، یعنی کوئی ایسے قوانین بھی موجود ہیں کہ فوج از خود ان معاملات پر کوئی کارروائی کرے؟ اس سوال پر اس شخصیت کا کہنا تھا کہ فوج اس معاملے پر حکومت سے ہی کہے گی کہ وہ فوج مخالف تقریروں پر متعلقہ قوانین کے تحت کارروائی کرے، یعنی ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرے جو فوج مخالف تقریریں کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ فوج از خود زیادہ سے زیادہ ایک پریس کانفرنس ہی کر سکتی ہے۔ اب PDM کے لانگ مارچ اور دھرنے کے معاملے پر اس شخصیت کا جواب بہت دلچسپ اور اہم تھا۔ اس وقت PDM اسلام آباد کے ریڈ زون میں دھرنے کا پلان بھی بنا رہی ہے۔ میں نے اس شخصیت سے پوچھا کہ اگر PDM دھرنا دیتی ہے اور اگر یہ دھرنا ریڈ زون میں آتا ہے جہاں وزیر اعظم آفس، وزیر اعظم ہاؤس، پارلیمنٹ، سپریم کورٹ، ایوان صدر، دفتر خارجہ اور غیر ملکی سفارت خانے ہیں، تو پھر اس حوالے سے فوج کی کیا پالیسی ہوگی؟ اگر حکومت نے فوج کو یہ کہا کہ وہ مظاہرین کو روکے، اگر حکومت نے فوج کو طلب کیا تو پھر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ممکنہ طور پر کیا پالیسی اپنائیں گے اور کیا کریں گے؟ اس سوال پر ان کا کہنا تھا
کہ ایسی صورتحال میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ وزیر اعظم عمران خان کو اور حکومت کو مذاکرات کا مشورہ ہی دیں گے تاکہ کسی بھی ممکنہ پرتشدد صورتحال سے بچا جا سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ فوج کسی بھی صورت ملک میں عدم استحکام نہیں چاہے گی، اور یہ جو شخصیت ہیں ان کا نام جنرل امجد شعیب ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں اور میڈیا پر اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔